अजीज़ान गिरामी कदर एक एहसन बॉक्सर नाम का एक शख्स है जिसने मौला इमाम महदी अलैहिस्सलाम की शान में बदतरीन गुस्ताखी की, और उसके अल्फाज ऐसे थे कि जो मैं अस्तगफिरुल्लाह यहाँ पर ना दोहराना मुनासिब समझता हूँ और ना ही एक गब्बार गायब बाबा जो कि हम नहीं जानते कौन है, मैंने उसको बुरा भला कहा, मैं उसकी पैंट में बढ़ जाऊंगा। उसकी वीडियो चलाना मुनासिब समझता हूँ क्योंकि उसने इंतहाई घटिया तरीन अल्फाज बोले और गालियाँ तक उसने मौला इमाम महदी अलैहिस्सलाम को निकाल दी हैं। और जो अगर चंद शख्स उस एहसन बॉक्सर को जानते हैं वो इस चीज़ से वाकिफ़ हैं कि वो इंतहा दर्जे का गलीज़ तरीन शख्स है और अपनी वीडियोज़ में गालियों के सिवा वो बात ही नहीं करता, तो उसकी माँ को मैं और अपने घर से मिली हुई तरबियत को वो सबके सामने खुद ही आश्कार करता रहता है। इस मलऊन पर तो बाद में बात करते हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले जो पाकिस्तान में जो शिया उलमा हैं, जो टॉप लेवल के जो पाकिस्तान में शिया उलमा पाए जाते हैं, आप लोग हमेशा अक्सर ये बात करते हो कि बाकी मकातबे फ़िक्र के जो मुक़द्दस हस्तियाँ हैं उनकी तौहीन नहीं करनी चाहिए या उन लोगों की दिल आज़ारी नहीं करनी चाहिए। यहाँ तक आपकी बात बिल्कुल सही है कि कोई भी हमारा मुसलमान भाई हो, हमें उसके साथ एक इखलाक के दायरे में रहकर इख्तिलाफ़ात को डिस्कस करना चाहिए और किसी की मुक़द्दस हस्तियों को टारगेट नहीं करना चाहिए या उनके सामने उनकी बात करके उनकी दिल आज़ारी नहीं करनी चाहिए। ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है। लेकिन दूसरी तरफ अगर इसी आपके इस नज़रिए को देखा जाए, आप लोग ये चाहते हो कि बाकी मकातबे फ़िक्र की जो मुक़द्दस हस्तियाँ उनका जिक्र ना किया जाए, उनको ना छेड़ा जाए, और जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम है यानी जो शियों की मुक़द्दस हस्तियाँ हैं, आप लोगों ने उनको लाइसेंस दिया हुआ है कि उनके बारे में जो मर्जी आप बात करते रहो। उस वक्त आपके कोई फतवे सामने नहीं आते या इस चीज़ का आप कभी स्टैंड नहीं लेते। ये एक मिसाल है आसफ रज़ा अलवी की। अभी 2 साल पहले उसने एक जो तकरीर की थी, बल्कि उसकी तकरीर से पहले कुछ 40 से ज़ायद जो शिया उलमा थे उन लोगों ने कहा कि जी इसके साथ हमारा ऐलान बरात है, हम इसके अकीदों से या इसकी बातों से हम लोग मुतफिक नहीं हैं। चलो यहाँ पर आप लोग शियों को तो आप लोग रोक देते हो, लेकिन आप लोगों के रवैये की वजह से जो नासबी हजरात हैं उनको ये लाइसेंस मिला हुआ है, जब भी किसी का जो दिल करता है वो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की तौहीन करता है, उनकी शान में गुस्ताखियाँ करता है। और आप लोगों की तरफ से जो रिएक्शन आता है वो सिर्फ यही कि जी कैमरा उठाया और वीडियो में बोल दिया कि जी हम इसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं, और इतना कहकर आप चुप हो जाते हो। तो इस वजह से इन नासबियों के ये हौसले बुलंद हैं कि ये डायरेक्ट अइम्मा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की तौहीन करने पर उतर आए हैं। इसके जिम्मेदार जो इस तरह के जो इत्तेहाद उम्मत के नाम का चूरन बेचने वाले शिया मौलवी हैं, इन सब के जिम्मेदार वही हैं। मिसाल के तौर पर वो लोग तो असम्बलियों में चले जाते हैं, वो लोग अदालतों में चले जाते हैं और वहाँ पर वो अपनी मर्जी के बिल पास करवा देते हैं, लेकिन आज तक कभी भी ये अमामे वाले या आबा कबा वाले या जितने भी शिया और भी चाहे मुकल्लिद हैं चाहे गैर मुकल्लिद हैं, आज तक कभी किसी के अंदर ये हिम्मत नहीं पैदा हुई कि वो भी जाके अदालत का दरवाज़ा खटखटाए, वो भी जाके असम्बलियों में बिल पास करवाए कि मौला इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की तौहीन की जाती है और बकिया अइम्मा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की तौहीन की जाती है, तो लिहाजा इस पर कोई कानून बनाना चाहिए। सरकार अबू तालिब के अपने वो मस्जिदों के हर जुमे के खुतबों में वो सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी करते हैं। बाकायदा ये अशरफ जलाली जैसे जो मलऊन शख्स बदबख्त है, और उसके अलावा वो खादम रिजवी चलो मर गया, बाकी ये जो अशरफ जलाली जैसे लोग हैं ये कॉन्फ्रेंसेस करते रहते हैं, 3-3 दिन तक इनकी कॉन्फ्रेंसेस चलती रहती हैं जिसमें ये सरकार अबू तालिब पर बकवास करते हैं। उस वक्त आप लोग कहाँ चले जाते हो जब अगर शियों में से कोई भी अगर किसी का नाम पर्दे में रख कर अगर कोई चंद हकायक बयान करता है तो शियों के खिलाफ आप ही शिया उठकर खड़े हो जाते हो, और दूसरी तरफ वो आपके मुकद्दसात की तौहीन करते हैं, 3-3 4-4 दिन तक मुसलसल करते हैं अपनी मस्जिदों में, जुमे के खुतबों में वो आपके मुकद्दसात की तौहीन करते हैं। उस वक्त आप चुप करके बैठ जाते हो, और अगर कोई बात करता है तो जी फलां MI6 का एजेंट या फलां MI6 का एजेंट। आप लोग किसके लिए काम कर रहे हो? आप लोग किस लॉबी में रहकर आप लोग किनको खुश करते हो कि अगर कोई अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की तौहीन करता है, ये इस पर आप लोग खामोश हो, ये चीजें आप बर्दाश्त कर जाते हो। और दूसरी तरफ जो दुश्मनाने अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के हवाले से अगर कोई बात करता है, कोई भी शिया कोई आम बेचारा कोई जाकिर या खतीब उठ के बात करता है तो उसके खिलाफ आप लोग शिया उठ खड़े होते हो, और दूसरी तरफ वो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की तौहीन करते हैं, गुस्ताखियां करते हैं, उस वक्त आपको साम सूंगा होता है। आप लोग मार्केट में तब आते हो जब आपने किसी शिया के ऊपर कोई मुकदमा करना है या जो हकायक के ऊपर अगर कोई थोड़ी बहुत गुफ्तगू करता है, आप लोगों ने उसके खिलाफ जरूर स्टैंड लेना है, उस वक्त आप लोग जरूर बाहर निकलते हो। लेकिन जब अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के कोई शान में अगर कोई गुस्ताखी करता है तो उस वक्त आप लोग अपने घरों में छुप कर बैठ जाते हो, अपने इदारों से बाहर निकलते नहीं। यही लोग जो आपके यहाँ वो जो आपके मुजतदीन हजरात हैं
اگر ان کے بارے میں اگر کوئی بھی چاہے کوئی شیعہ ہو جو غیر مقلد ہو یا اگر کوئی باقی کسی اور فرقے کا اگر کوئی شخص ہو تو اس وقت بھی آپ لوگوں کو مرچیں لگتی ہیں. یعنی آپ اپنے مجتہدین کے دفاع کے لیے آپ لوگ نکل آتے ہو, دشمنان اہل بیت علیہ السلام کے دفاع کے لیے آپ لوگ نکل آتے ہو, لیکن جہاں پر ائمہ اہل بیت علیہ السلام کی بات آتی ہے اس وقت آپ لوگ بات کرنا تک گوارا نہیں کرتے. یہی وجہ ہے کہ جتنے بھی اہل بیت علیہ السلام کے جو دشمن ہیں, یہ ناسبی لوگ, ان لوگوں کے حوصلے بلند ہوئے ہیں آپ لوگوں کے رویے کی وجہ سے. ان کو پتہ ہے کہ جب ان میں سے اگر کوئی بھی بندہ ہمارے مقدسات کو ٹارگٹ کرے گا تو یہ ان شیعوں نے اس کا جو ہے وہ کام تمام کرنا ہے. اور دوسری طرف وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ اگر ہم ان کے مقدسات کو جتنا مرضی ٹارگٹ کریں گے, یہ جو ان کے مین سٹریم کے ٹاپ لیول کے علماء ہیں یہ ستو پی کر سوئے ہوئے ہیں, یہ کبھی بھی اس کے اوپر بات نہیں کریں گے. اور ہوتا بھی ایسا ہے. یہ جو آپ لوگ مسند جو آپ سنبھال کے بیٹھے ہوئے ہو, آپ لوگوں کی سستی, آپ لوگوں کی کاہلی, آپ لوگوں کی یہ لاپرواہی ہے جو ان لوگوں کے حوصلے بلند کر رہی ہے. ان کو پتہ ہے آپ کی فطرت کا, ان کو پتہ ہے کہ جب انہی میں سے اگر کوئی بندہ اٹھ کر بات کرے گا تو انہی شیعہ لوگ ہی اسے چپ کروانے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں, یہ شیعہ لوگ ہی اسے چپ کروائیں گے. لیکن ان کو کون چپ کروائے گا جو اہل بیت علیہ السلام کی شان میں آئے دن آپ گستاخیاں کر رہے ہیں. تو اس طرح کے جو شیعہ علماء ہیں ان سے میری یہ دستبستہ گزارش ہے, آپ لوگ سٹینڈ دیں, یا اگر کوئی بھی عام بندہ اگر وہ اٹھ کر اگر سٹینڈ لیتا ہے تو آپ لوگ اس کو سپورٹ کریں. مثال کے طور پر اگر کوئی بھی عام شیعہ ہو, میرے جیسا بندہ, اگر وہ کہتا ہے کہ یہ جو اس طرح کے مجرم ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچانا ہے یا عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹانا ہے, تو اگر وہ کوئی اس طرح کا سوچتا بھی ہے یا اس کے لیے نکل بھی پڑتا ہے تو جب وہ پیچھے مڑ کے دیکھتا ہے تو اس کو اپنے ساتھ کوئی نظر نہیں آتا. تو اس طرح سے شیعوں کی حوصلہ شکنی ہوتی ہے. تو آپ سے یہ گزارش ہے کہ آپ لوگ اپنا کچھ ایسا کردار ادا کریں تاکہ یہ لوگ اہل بیت علیہ السلام پر بھونکنے سے پہلے, بکواسات کرنے سے پہلے ایک بار سوچ تو لیں. ان کو پتہ تو چلے کہ جو شیعوں کے بھی جو مین سٹریم کے مولوی ہیں ان میں بھی غیرت کا مادہ پایا جاتا ہے. اور جب آپ لوگوں کے اندر غیرت جب جاگے گی آپ لوگوں کی, تو یقین کریں کوئی بھی اس طرح آ کے اہل بیت علیہ السلام کی شان میں گستاخی یا توہین نہیں کرے گا. تو اب بات کر لیتے ہیں اسے یہ خبیث النفس انسان جس کا نام احسن باکسر ہے جو یہ بکواسات کرتا ہے. یار دیکھو, مولا امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام, مولا امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام, چلے یہ اختلاف ہے اہل تشیعوں کے نزدیک پردہ غیبت میں, باقی آپ لوگوں کے جو عقیدہ نظریہ ہے اس کے مطابق انہوں نے ابھی پیدا ہونا ہے, یہ اختلاف ہے. لیکن ہستی ایک ہے, شخصیت ایک ہے. تو یہ جو آپ تمہاری یہ کل ویڈیو اور رہی تھی جس میں تم یہ وضاحتیں پیش کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ میں تو کہتا ہوں کہ جی مولا امام مہدی علیہ السلام کو اگر کوئی گالی نکالے وہ تو کوئی وہ آپ کافر ہے, اور میں نے تو شیعوں کے بابے کو اب لا حول ولا قوت جس طرح کے وہ الفاظ آپ نے استعمال کیے, تو تم نے یہ کہا بھائی دیکھو, ایک بھائی نے بڑی پیاری بات کی ہے کہ اب یہ جو کرسچن لوگ ہیں, عیسائی لوگ ہیں, یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں, اور اگر کوئی بھی مسلمان اٹھ کر یہ بولے کہ عیسائی جس کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں اس پہ مطلب اس کے بارے میں نامناسب الفاظ بولے جائیں گے, بے شک یہ آپ ان کے عقیدے کو آپ غلط کہہ رہے ہو, لیکن آپ یہ سوچ لو کہ اگر آپ کو اس طرح کے الفاظ استعمال کرو گے وہ ڈائریکٹ جناب عیسیٰ علیہ السلام کو آپ ٹارگٹ کر رہے ہو. تو باقی یہ جو تمہارا بہانہ ہے نا کہ میں نے انجینئر محمد علی مرزا کے اسٹوڈنٹ کو جواب دیا تھا, بھائی سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جس طرح تم نے تمسخر اڑایا ہے, یہ انجینئر محمد علی مرزا یہ خود بھی بدبخت آج سے کچھ 6-7 مہینے پہلے یہ حرکت کر چکا ہے جو حرکت تم نے کی ہے. مسئلہ تمہارا انجینئر محمد علی مرزا کے ساتھ ہے, تو اس کے ہاں جو مقدس ہستیاں مانی جاتی ہیں یا جن کو وہ اپنے نزدیک مقدس سمجھتا ہے ان کے اوپر بات کرو, ان کے بارے میں بات کرو. اپنے حرامزادے ہونے کا ثبوت اس طرح تو پیش نہ کرو کہ انجینئر محمد علی مرزا کو تم جواب دے رہے ہو یا اس کے اسٹوڈنٹ کو تم جواب دے رہے ہو. ٹارگٹ تم شیعوں کو کر رہے ہو, ٹارگٹ تم نے اہل بیت علیہ السلام کو بنایا ہوا ہے. اور باقی یہ احسن باکسر, یہ جو تم نے اپنے جو آپ لوگوں کے جو بابے ہیں ان کے بارے میں جو آپ لوگوں نے یہ عقیدے بنائے ہوئے, مثال کے طور پر اسی وہ شیخ عبد القادر جیلانی کی بات کو لے لو, کیا اس کے بارے میں قصہ مشہور آپ لوگوں نے کیا ہوا ہے کہ جی ایک بارات تھی, کشتی پر وہ گئی تھی تو کشتی ڈوب گئی تھی, تو اس کے 25 سال کے بعد وہ کشتی کو شیخ عبد القادر جیلانی لے کر آ گیا. اور غیبت کے حوالے سے بات, وہ شیخ عبد القادر جیلانی اس کا کوئی کمپیریزن بنتا ہے مولا امام زمان علیہ السلام کے ساتھ یا مولا امام مہدی علیہ السلام کے ساتھ کوئی کمپیریزن بنتا ہے؟ اس کے بارے میں آپ لوگوں کا یہ عقیدہ نظریہ ہے. وہ ویڈیو یوٹیوب پر پڑی ہوئی ہے, ویڈیو وہ وائرل ہے جن میں یہ دکھایا جا رہا ہے کہ تمہارے طرح کے کوئی سوچ رکھنے والے جو لوگ وہ اپنے گھٹنوں اور اپنے ہاتھوں کے پنجوں کے بل وہ اس کی قبر کے پاس جا رہے تھے اور نعرے لگا رہے تھے کہ آقا جی کے کتے ہیں, آگے پھر وہ کتے کی طرح بھونک بھی رہے تھے. تو اس کے قبر کے اوپر وہ جو جالی پڑی ہے اس جالی میں سے اس کو پکار رہے ہیں کہ ہماری مدد کرو یا یہ کرو. اب اس جالی کے نیچے شیخ عبد القادر جیلانی کیا وہ غیبت کے عالم میں یا اپنے اس قبر کے نیچے چھپ کے وہ آپ لوگوں کی فریادیں سنتا ہے؟ اگر کوئی اس طرح آپ لوگوں کے مقدسات کی اگر کوئی بات کرے تو آپ لوگوں کو کتنی آگ لگتی ہے. تو مجھے یہ بتاؤ کہ کیا وہ جالیوں کے نیچے جو شیخ عبد القادر جیلانی ہے کیا وہ چھپ کے ایک سائڈ پہ ہو کے تم لوگوں کی فریادیں سنتا ہے؟
भाई अगर वो आप लोगों का इतना ही सक्का है तो उसको बोलो कि कब्र में से बाहर निकले, वो नीचे छुप के क्यों बैठा हुआ है, जहाँ पर वो जालियों के ऊपर से जिस तरह वो नीचे कुएं में आवाज लगाते हैं कि जी हमारी ये मदद करो वो मदद करो, वो लोगों को इतनी तकलीफ क्यों दे रहा है? वो खुद बाहर आ जाए, अपनी वो उस कब्र में से बाहर आके निकले, लोगों की फरियाद सुने, हाँ जी ये मसला है, हाँ जी ये मसला है, उनके वो मसले हल करे। और उसके अलावा एक और उसका जो वाकया मशहूर है, अगर इस तरह की बातें हम लोग करने पर आ गए तो बेटा आप लोगों को छुपने के लिए कोई जगह नहीं मिलती। और एक इस तरह का जो वाकया उसके बारे में मशहूर किया हुआ है कि जी उसका एक मुलाजम था, वो उसको वजू करवाया करता था, तो एक मरतबा उसके मुलाजम ने, शेख अब्दुल कादर जिलानी साहब के मुलाजम ने, वो जो लोटे की टूटी होती है उसका मुंह किबला रुख नहीं रखा हुआ था, तो ये देखकर शेख अब्दुल कादर जिलानी को गुस्सा आया, उसने अपनी आंखों में से पता नहीं गोलियां निकाली, अखियों से गोली मारे, वो अपने सिर्फ उसने अपनी आंखों के वार से ही अपने उस मरीद को जो था वो जो उसका गुलाम था उसको उसने मौत के घाट उतार दिया। ये तो 302 पक्की लगवा रहे हो शेख अब्दुल कादर जिलानी के ऊपर। अगर आज के दौर में वो जिंदा होता तो इस तरह का कोई वाकया पेश आता तो आप लोगों के इन भोंडे अकीदों ने शेख अब्दुल कादर जिलानी को जेल में डलवा देना था। अगर इस तरह की बातें जब कोई अहले तशय्यो की तरफ से करता है या जवाबी अगर इस तरह की बातें करता है या इससे मजीद ज्यादा कोई गिर जाता है तुम्हारे लेवल पर अगर आके कोई बात करे तो बेटा यकीन करो तुम लोगों को मुंह छुपाने के लिए जगह नहीं मिलती। सबसे पहले आप लोग अपने गिरेबान में जंगो कि किस किस तरह के बाबों को आप लोगों ने अपना बाबा बना लिया हुआ है और उनको अपनी मुकद्दस हस्तियां बना के उनको पूज रहे हो। सबसे पहले इस चीज के ऊपर ध्यान दो। जब आप लोगों ने अपनी किताबें पढ़ ली, खास करके ये शेख अब्दुल कादर जिलानी पे, खुदा की कसम तुम लोग सोचोगे कि तुम लोग तो किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं।